बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम ऑडियंस, आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज एक छोटा सा वीडियो आपकी खिदमत पेश करने लगा हूँ कि आज मैंने एक वीडियो देखी और एक मलोन शख्स की जो काफ़ी मुआशरे में मशहूर हो चुका है, और उस मलोन के बहुत सारे मलोन फॉलोअर्स भी हैं। मुझे कोई दो राय नहीं है कि इसको ऐसा कहने में। रजब भट्ट की बात करने लगा हूँ कि वो मौसूफ़ आजकल एक नई उन्होंने अपने एक मशहूर होने के लिए एक नई वीडियो लॉन्च कर दी, जिसमें वो बरमला कुरान पाक की आयत की बेहुरमती कर रहे हैं। आप ये आयत सुनिए, पहले तो ये आयत सुनिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। صم بكم عمي فهم لا يرجعون۔ پھر رجب بٹ جو بکواس کر رہا ہے ان آیات کو رد و بدل کر کے، اور جو اس کی بےعزتی کی ہے وہ بھی آپ سنیے۔ آفٹر اے لانگ ٹائم تھائی کی گیم کی ہے، تھائی کی دماغ ایسے سن بن بک بن بلک دم کم تم چھم چھم ہو گیا، سن بن بک بن۔ جی، آپ نے یہ آیات سنی اور رجب بٹ کا یہ کلپ دیکھا، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس بندے کو معافی ملنی چاہیے؟ میرے نزدیک تو نہیں۔ آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں بتائیے گا کہ اس بندے کو معافی ملنی چاہیے کہ نہیں۔